अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? ठीक हैं। मुल्क जब आज़ादी हासिल कर लेते हैं तो उसके बाद लॉन्ग टर्म के लिए अपने टारगेट्स, इकोनॉमिक गोल्स और सोशल वेलफेयर, उसकी अचीवमेंट जो है उसके ऊपर एक फ्रेमवर्क बनाना शुरू कर देते हैं। अब देखें तो चाइना हमसे 2 साल बाद आज़ाद हुआ, तो उसके बाद अपने मुल्क की जो वेलफेयर है या अपने मुल्क की जो इकोनॉमिक डोमिनेंस है उसको बढ़ाने के लिए एक बड़ा ही कॉम्प्रिहेंसिव किस्म का इकोनॉमिक प्लान जो है उसको तैयार किया और फिर उन्होंने इम्प्लीमेंट किया। और आपको ये भी चीज़ पता है कि कैसे चाइना ने अपनी इकोनॉमिक एफर्ट से 25 करोड़ लोगों को पॉवर्टी से बाहर निकाला। और आपको ये भी पता है कि कैसे चाइना ने 80s, 90s और 2000 के बाद तरक्की जो है उसकी दौड़ में दिन दुगनी रात चुगनी जो है वो रफ्तार में इजाफा किया। 2019 में चाइना एनर्जी टेक्नोलॉजी के अंदर ऑलरेडी वर्ल्ड लीडर जो है साबित हो चुका है। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ये बताती है कि 2019 के अंदर एनर्जी सेक्टर के अंदर जो एनर्जी टेक्नोलॉजी इनोवेशंस थी वो चाइना में सबसे ज्यादा हुई। रिपोर्ट में थोड़ा सा और डेप्थ में जाए तो पता ये चलता है कि एनर्जी सेक्टर के अंदर जो टेक्नोलॉजिकल पेटेंट्स थे दुनिया में सबसे ज्यादा चाइना की तरफ से रजिस्टर हुए थे। दूसरा नंबर यूएसए का, तीसरा नंबर यूरोप का था और चौथे नंबर पे गल्फ मार्केट्स आती हैं। पाकिस्तान के अंदर सिर्फ उस 2019 में 167 एनर्जी पेटेंट्स जो थे वो रजिस्टर हुए थे। 19 के बाद कोविड आ गया। उस वक्त दुनिया पूरी कोविड के जो असरात थे उनको बेयर करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन चाइना उस ड्यूरेशन में भी अपने आप को ग्रो कर रहा था। उसके बाद दुनिया रिकवरी की तरफ आई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गया। उस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के शेड के नीचे आप देखें बहुत सारी नए इजादात जो है दुनिया के चेहरे के ऊपर नमूदार हुई, जिसमें चैट बूट हो गया, चैट जीपीटी हो गया। और इस चीज को टक्कर देने के लिए चाइना ने बड़े थोड़े रकमों में डीप सीक जो है वो मुतारफ करवा दी। बहुत सारे लोगों ने वीलॉग्स भी किए, क्रिटिसाइज भी किया कि डीप सीक जो है बेसिकली वो ओरिजिनल कंट्रीब्यूशन नहीं है। अरे भाई, रिसर्च के अंदर चीजें इसी तरह ही होती हैं कि जो भी नई चीज आती है उसके मेरिट्स, डीमेरिट्स, उनको मद्देनजर रख के नई चीज जो है वो दुनिया को दी जाती है। तो चाइना ने मेरे ख्याल में डीप सीक को मुतारफ करवा के ये तासुर दुनिया को देने की कोशिश की कि भाई जो टेक्नोलॉजी है उसके अंदर भी आइंदा लीडर हम ही होंगे। और इस चीज को मद्देनजर रखते हुए कि चाइना बजाय कि ये सोचता कि हम इसके ऊपर सिर्फ खुश रहें कि हमने चूंकि डीप सीक जो है वो उसको मुताबिक करवा दिया था, यहाँ तक आके हमारी दौड़ें खत्म हो गई। उन्होंने अब फ्यूचर के लिए 2049 में चाइना ने अपने आप को सुपर पावर डिक्लेयर करवाना है। और जो कोई कहीं से को हल्के फुल्के एस्पेक्ट्स रह गए हैं इकोनॉमी के अंदर उसके ऊपर भरपूर वो तवज्जो दे रहे हैं ताकि 2049 तक हम सुपर पावर बने। आल्दो अभी जैसे आजकल बयान आ रहे हैं उसकी तरफ, यूएसए की तरफ से, जहां ये कहा जा रहा है कि अमेरिका को दोबारा से अजीम बनाएंगे, तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं जाके ये खटका अब मौजूद है अमेरिका के अंदर कि हम नो मोर सुपर पावर। तो जब अब सुपर पावर नहीं रहे तो इसका मतलब ये है कि ये फिर जो पावर है ये कहीं ना कहीं डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, कहीं ना कहीं जा रही है। तो उस गैप को फिल करने के लिए चाइना जो है वो कोशिश कर रहा है कि हम हर वो जो एस्पेक्ट्स है जो हमसे चाहते हुए या ना चाहते हुए कहीं इग्नोर हो गया तो उसको हम पूरा करें। उस सिलसिले के लिए या टेक्नोलॉजी के अंदर हम इसको आम लफ्जों में ये कहें कि टेक्नोलॉजी के अंदर अपनी लीडरशिप को कायम दायम रखने के लिए लंबे अरसे के लिए चाइना ने एआई जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उसको प्राइमरी सेकेंडरी सतह से शुरू कर दिया है। और अपने जो एजुकेशन एक्सपर्ट्स हैं उनको ये इशारा दे दिया है कि आप साल में कम से कम 8 घंटे जो है एआई की एजुकेशन जो है वो स्टूडेंट्स को दें, प्राइमरी को सेपरेट और सेकेंडरी को सेपरेट। और उसके बाद 8 घंटे एनुअल, जैसे मैंने कहा कि क्लासेस जो हैं वो ली जाएं। इन क्लासेस का मतलब क्या है कि चूंकि यंग लोग जो हैं उनको इस एज के ऊपर ये थोड़ा सा टीच करने की कोशिश की जाएगी कि चैट बूट्स का इस्तेमाल कैसे करते हैं, जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को उनको समझना कैसे है, और साथ साथ ये भी उनको सिखाया जाएगा कि जो एआई एथिक्स हैं उनको एक्सप्लोर कैसे करना है। इसके लिए जो बीजिंग म्यूनिसिपल एजुकेशन कमीशन है उसने स्कूल को ये मतनबे किया है या ये खबरदार किया है कि एआई जो है उसको जो एग्जिस्टिंग जो कोर्सेज हैं उनमें शामिल किया जाए। वजह उसकी वो ये कह रहे हैं कि हम इस प्लान के तहत मल्टी ईयर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करिकुलम जो है उसको बिल्ड किया जाए ताकि एआई को एजुकेशन सिस्टम का हिस्सा बनाया जाए और सपोर्ट प्रोवाइड की जाए एजुकेशन स्ट्रक्चर को, और ये जो एआई की लर्निंग्स हैं उनको प्रमोट किया जाए फ्रॉम स्कूल लेवल, फिर कॉलेज लेवल होगा, फिर उसका यूनिवर्सिटी लेवल होगा, उसके बाद फिर रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्टिविटीज जो है वो शुरू हो जाएंगी। अब देखा जाए इस चीज को तो इन्होंने काम कब से शुरू किया है, बात बेसिकली यही हो रही है ग्लोबल इंडस्ट्री जो है एआई उसके ऊपर डोमिनेंस जो है वो कैसे अपनी कायम रखी जाए। तो दिसंबर 2024 में मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने 184 स्कूल जो है वो सिलेक्ट किए हैं और उनके ऊपर एक पायलट प्रोजेक्ट जो है वो किया जा रहा है एआई प्रोग्राम्स को मद्देनजर रखते हुए। और वो जो आपके एआई प्रोग्राम्स हैं उनको नेशनल लेवल तक जो है वो फैलाया जाएगा। और इसमें देखा जाए तो
انہوں نے یہ کہا ہے، خاص کر جو چائنا کے ایجوکیشن منسٹر ہیں ہاؤ جن پنگ، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم سمجھ چکے ہیں کہ آئی جو ہے وہ کتنا امپورٹنٹ ہے، یا آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے آنے والے وقت میں کتنا امپورٹنٹ ہے. تو ہم یہ جو گولڈن کی ہے اے آئی کی فارم میں، اس کو ملک کے ایجوکیشن سسٹم میں مرتب کر کے ہم وہ گولڈن کی جو اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہ رہے ہیں. اب بقول ان کے، اور یہ بات ہے بھی ٹھیک، کہ اے آئی جو ہے وہ ایجوکیشن جب ہم دیں گے تو ظاہر سی بات ہے ملک کی جو کنٹریبیوشن ہے ٹو ٹیکنالوجیکل انوویشن اس میں اضافہ ہوگا. اور یہ ساری بات کیوں ہوئی ہے؟ آپ دیکھیں کہ چائنا میں ایک یونیورسٹی ہے زی جیانگ یونیورسٹی ان ہانگ چو، جہاں سے وہ لیڈر جنہوں نے اب سائنٹسٹ جنہوں نے ڈیپ سیک متعارف کروائی. اب جب یہ چیز ہوئی ہے تو اب سکولز نے یا چائنیز گورنمنٹ نے یہ ایک پلان کے تھرو آبجیکٹو جو ہے اس کو مرتب کیا ہے کہ آنے والے وقت کے اندر جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ایکسپرٹس ہیں وہ چائنا سے ہونے چاہیے، یا چائنا اپنا ڈومیننس جو اس کے اندر رکھے گا. اچھا، یہ بات ہو گئی یہاں تک. اب آتے ہیں ہم دوسرے ملک جو ہیں ان کے اندر، دیکھیں کہ واقعی انہوں نے بھی اپنے ایجوکیشن سسٹم جو ہے اس کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ساتھ انٹیگریٹ کیا، یا سارے وہ باتیں ہی کر رہے ہیں. یورپ کے اندر دیکھا جائے اسٹونیا گورنمنٹ جو ہے ریسنٹلی انہوں نے پیرنٹ کیا ہے اوپن اے آئی ٹو انٹروڈیوس چیٹ جی بی ٹی ایجوکیشن فار سیکنڈری اسکول اسٹوڈنٹس اینڈ ٹیچرس. اب ان کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ سپٹمبر میں یہ پروگرام لانچ کیا جائے گا. اس پروگرام کے تھرو دے ول پرووائڈ اے آئی پاورڈ اسٹڈی سپورٹ، ایڈمنسٹریٹو ٹاسک آٹومیشن اینڈ لیسن پلاننگ ٹولس. اسی طرح کینیڈا، ساؤتھ کوریا اور یو کے میں آئے تو انہوں نے بھی اپنا ایجوکیشن سسٹم جو ہے اس کے اندر اے آئی کو انٹیگریٹ کرنا شروع کر دیا ہے، اور یہ انہوں نے K-12 ایجوکیشن لیول جو وہاں سے سٹارٹ لیا ہے. اب یو کے اندر جو پرائیویٹ سکولز ہیں انہوں نے آلریڈی اے آئی کی انٹیگریشن جو ہے ان کو اپنے سکول سسٹم کے اندر امپلیمنٹ کر دیا ہے، اور ایسی کلاسز انہوں نے شروع کرتی ہیں جو ٹیچر لیس کلاسز کہلاتی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ اسٹوڈنٹ جو ہیں ان کو دے موسٹلی ریلائی آن ورچوئل ریئلٹی ہیڈ سیٹس اینڈ اے آئی پلیٹ فارمز فار لرننگ دیئر ایجوکیشن. لے جناب، یہ سچویشن تھی کس کی؟ چائنا اور باقی دنیا کے اندر وہ ملک جنہوں نے اے آئی جیسے پروگرام کو اپنے ایجوکیشن سسٹم کا حصہ بنانے کی کوشش کی. آئیے پاکستان کی بات کرتے ہیں، جس کے اندر 25 کروڑ سے زیادہ لوگ رہتے ہیں، اور اس ملک کے اندر 3 کروڑ 80 لاکھ بیکاری بھی ہیں. ان بیکاریوں میں 12% مرد، 55% خواتین، 27% بچے اور بقیہ 6% سفید فوج مجبوراً افراد شامل ہیں. ان بیکاریوں کا 50% کراچی، 16% لاہور، 7% اسلام آباد اور بقیہ دیگر شہروں میں پھیلا ہوا ہے. کراچی میں روزانہ ایک بیکاری کو ملنے والی اوسط بھیک 2000 روپے، لاہور میں 1400 روپے اور اسلام آباد میں 950 تک ہے. اچھا، اب تھوڑا سا دیکھیں کہ جن لوگوں کو مانگنے سے 2000 مل جائے، مانگنے سے 14000 مل جائے، مانگنے سے ہی 950 روپے مل جائے، تو ان کو کیا ضرورت ہے کام کرنے کی؟ اچھا، ایک طرف جو بیچارے دن رات کام کرتے ہیں ان کو سیلری ساری 25 سے 30,000، کہیں 35,000، کہیں اب 37,000 38,000 بھی ملتی ہے. لیکن مجھے بتائیں کہ وہی بیکاری جو ہیں، جس بندے کو دن میں 2000 ملتا ہے، 30 سے ملٹیپلائی کریں 60,000 تو بن گیا. تو جس کو 1400 ملتا ہے اس کا 42,000 بن گیا، جس کو 950 ملتا ہے تو وہ 30,000 کے لگ بھگ جو ہے پیسے کما رہا ہے. تو اب مجھے بتائیں کہ کیا اس طرح کی صورتحال جو ہے اس میں ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے؟ دنیا جو ہے وہ یہ سوچ رہی ہے کہ کیسے ہم نے اپنی ورلڈ لیڈرشپ جو ہے اس کو کنٹینیو کرنا ہے، اور ہم اپنے ملک سے ابھی تک غربت ختم نہیں کر پائے. ہم یہ بھکاری جیسا مسئلہ جو ہے، مطلب کہ اکثر اوقات ٹی وی پروگرام کے اندر یہ بات آتی ہے کہ اسلام آباد جو ہے اس کو کم سے کم بیگرز فری بنا لیں، اب لاہور کو ہی بنا لیں یا آپ کراچی کو ہی بنا لیں، تو ہم وہ بھی فیصلہ نہیں کر پائے. اور دوسری طرف جناب، چونکہ ہم دیکھا جائے یہاں پہ کہ اوپر سے لے کے نیچے تک ہم مانگنے اوپر لگے ہوئے ہیں، چاہے ہمارے پرائم منسٹر صاحب ہوں، چاہے اس سے نیچے کی ساری لاٹ ہو. تو ہم نے پتہ نہیں کب یہ ہماری قرضوں سے جان چھوٹے گی، کب ہم جو ہے آگے چیزوں کو سوچیں گے، کب ہم یہ سوچیں گے کہ بھائی صاحب ہمیں بھی ورلڈ جی ڈی پی کے اندر کنٹریبیوشن جو ہے اس کو سگنیفیکنٹ کرنا ہے، ہمیں بھی ورلڈ کے اندر اپنا انفلوئنس ہے اس کو سگنیفیکنٹ بنانا ہے، ہمیں بھی جو ورلڈ لیول کی ٹیکنالوجیکل ڈیولپمنٹ ہے اس کے اندر حصہ ڈالنا ہے. تو میرا خیال ہے اس کے لیے بھی ہمیں کئی دہائیاں انتظار کرنا پڑے گا. اور آپ خود بھی یہ فیصلہ کر لیں کہ وہ قومیں جو وقت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو ڈیولپ کرتی ہیں، وہ آگے بڑھتی ہیں، یا وہ قومیں جو سوئی رہتی ہیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ اہل زمانہ سے کوئی قوم اگر واقف نہیں ہے تو اس قوم سے بڑا کوئی جاہل کوئی نہیں ہے. خدا حافظ.